अस्सलाम वालेकुम माय डियर फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नाल का पार्ट नंबर 6 स्टार्ट करते हैं। आसमान पर चांद तो नहीं था, मगर नन्हे नन्हे बेशुमार तारे टिमटिमाते हुए आंखों को बहुत ही भले लग रहे थे, जिन्हें दोनों बाजू सीने पर बांधे हुए गैलरी में खड़ी हुई मलिहा ने बेध्यानी से देखने में मसरूफ थे। कभी कभी कोई शरारती हवा का झोंका उसे छूकर गुजरता तो उसके खुले बाल चेहरे पर आ जाते, जिन्हें वह वापस पीछे कर लेती। दर हकीकत वो अभी तक आज शाम में गुज़ैफर से होने वाली मुलाकात के बारे में सोच रही थी। उसकी बातें उसके लिए हैरान कुन और गैर मुतवक्का थे। क्या आप करेंगे मुझसे शादी? बेजू में बड़ा रिश्ता आपके घर, उसने बड़ी रात उसकी आंखों में देखते हुए अचानक ही सवाल किया था और वो दंग रह गए थे। कहने को तो ये उनकी दूसरी तफसीली मुलाकात थी और वो दोनों एक दूसरे के बारे में सिवाय सरसरी बातों के और कुछ नहीं जानते थे। मगर उसने किस बेबाकी से आंखों में आंखें डालकर ये पेशकश की थी कि वो हैरान रह गई और अभी तक थी। अगर किसी के साथ ऐसा हो जाए फिर उसके वालिदैन उसके साथ काफी बुरा सलूक करें, यहाँ तक कि घर से निकालते, वो शख्स बदमिजाज होकर उनसे बदजन हो चुका होता है, तो फिर ऐसे शख्स के साथ क्या करना चाहिए? उससे अपना पूछा गया सवाल याद आया। मोहब्बत। उन्हें मुस्कुराते हुए एक लफ्ज से जवाब दिया था और ये जवाब इतना मुकम्मल और पुरयकीन था कि वो मजीद कोई सवाल नहीं कर पाए थे। नाम क्या है उसका? किसी ने सवाल किया। गजनफर, उसने खोए हुए अंदाज में ही जवाब दिया। वो फिर यकदम मलिहा ने चौंका गंडम मोड़ी तो सबिया को पास खड़ा पाया, जिसके सवाल का वो ध्यानी में जवाब दे चुकी थी। नाम तो क्लास का है, उसने शरारत से तारीफ की। किसका? वो गड़बड़ाई। उसी का जिसका ख्याल में तुम गुमसुम थे। उसे शोही से अपना कांधा उसको मारा। ऐसा कुछ नहीं है, उसने नजरें चुराते हुए कहा। हाँ, कुछ नहीं है, बल्कि बहुत कुछ है। चलो अब जल्दी से बताओ मुझे। अच्छे बच्चों की तरह वो भी अपनी बात पर कायम थे। मलिया पहले चंद लम्हे उसे जूं देखती रही, गोया शशुपंच का शिकार होकर क्या करे और क्या नहीं। इधर आओ। अचानक मलिया उसका हाथ पकड़कर उसे वहां मौजूद लकड़ी के झूले की जन्म ले आए। बैठो यहाँ, उसे कहकर वो खुद भी बैठ गई। लो बैठ गई। आप बताओ। सबिहा हमतन गोशन थी। यार वो जो उजैर का कजन है ना गुजनफर, वो, मलिया ने याद करते हुए आस्ता आस्ता बताना शुरू किया और फिर आगाज से एहतमाम सब कुछ मनो अन उसको बता दिया, जिसे वो मुझसे बगौर सुनती रही। और गुफ्तगू की शुरुआत में सबिया के चेहरे पर जो एक शरारती सा तासुर था, साथ ही साथ वो भी संजीदगी भी बदल गया। अब मैं शाम से इसी बात को लेकर उलझन में हूँ कि ये हुआ क्या है। उसने कैसे मुझे दूसरी मुलाकात में शादी की ऑफर कर दी और मुझे ये प्रपोजल एक्सेप्ट करना चाहिए भी या नहीं। सारी बात बताकर आहर में अपनी उलझन बयान की। गजनफर ने तुम्हें ऐसा कहा? वो अब भी हैरान थी। हाँ, उसने इस बात में सारी लाया। लेकिन यार, फैमिली में तो उसकी रेपुटेशन बहुत खराब है, उजैर ने बताया है मुझे उसके बारे में। उसे थोड़ी फिक्र हुई। यही तो मैं भी सोच रही हूँ। उसके अपने घर वाले उसे मिलना नहीं चाहते। वो खुद भी बहुत ही रूड और मगरूर सा बंदा लगता है। ऐसे में शादी का प्रपोजल? वो पुरसोच अंदाज में बोली। हो सकता है उसे तुम्हारे लेक्चर से तंग आकर तुरंत में ये बात कह दी हो। सबिया ने अंदाजा लगाया तो वो हफ्की से उसको घूरने लगे। है जो भी हो, तुम्हें कौन सा से शादी करनी है? हम तुम्हारी शादी किसी शरीफ और इज्जतदार शख्स से करेंगे, गजनफर जैसे किसी आवारा बदमाश से नहीं। लिहाजा तुम भी हम हुआ उसके बारे में इतना मत सोचो, और अगर वो दोबारा इस बारे में बात करे तो साफ मना कर देना। सबिया ने खुद ही सा झटक बात सिमटते हुए ताकीद की थी। वो पुरसोच अंदाज में मैच साड़े हिला गए। कहने को तो दोनों एक ही माँ बाप से जन्मी हुई सगी बहनें थी, एक ही माहौल में पली भी बड़ी थी, लेकिन दोनों के मजाब में जमीन आसमान का फर्क था। सबिया बहुत ही साबगोर और हिसाब बराबर कदर में लोगों में से थी। ऐसा नहीं था कि वो दिल की बुरी थी, बस उसे इस बात की कोई परवाह नहीं होती थी कि अगला उसके बारे में क्या सोचता है या उसकी बात किस पर क्या असर करती है। उसके बरक्स मलिहा बहुत ही नरम तबीयत की हंसमुख लड़की थी, जो हमेशा दूसरों को समझने के लिए कोशिश रहती थी, और इसलिए इस वक्त भी गुजनफर के हवाले से सोच में पड़ गए थे। रात डली तो फिर एक नया दिन निकल आया और आधा गुजर भी गया था, जबकि मामूल के काम काज व अफरा तफरी में यूं ही जारी सारी थे। उबैद, तुम्हारा दोस्त आया है, मिल लो, सालिया ने हाल में रहकर ही बुलंद आवाज में पुकारा। तुम यहीं रुको, वो आता होगा, उन्होंने कहा। तो उस लड़के ने फरमामदारी से सुबह में सहला, जिसके बाद सालिया किचन की जान चली गई थी और वो वहीं पर खड़ा रहा। अस्सलाम वालेकुम दादी, कैसी तबीयत है आपकी? वक्त गुजारी के लिए वो लड़का मुहज़्ज़ब में वहीं पर हाल के सोफे पर बैठी हुई देखते हुए दुर्दाना से मुहातब हुआ। वालेकुम सलाम। पिछले कुछ दिनों से घंटों का दर्द बहुत ही बढ़ गया है, खांसू में अक्सर बलगम भी आ जाता है और कल से कब्ज भी हो रही है। आप बताएं डॉक्टर साहब, कोई इलाज? वो जवाब देते हुए बेतकल्फी से बोली तो बुरी तरह से जम गया। अरे तुम यहाँ? तभी उबैद कहता हुआ उसकी तरफ आया तो उस लड़के ने दिल में शुक्र अदा किया। हाँ, तुम यूनी क्यों नहीं आए आज? उसने सवाल किया। बस ऐसे ही यार, दिल नहीं चाह रहा था, और कल कल भी ना आऊँ शायद, उबैद ने बेजारी से जवाब दिया। अच्छा, है तुम्हारे पास? मेरा एक जर्नल है, प्लीज वो दे दो, उसमें कुछ जरूरी नोट्स हैं। वो सीधा असल मुद्दे पर आया। अच्छा तुम रुको, मैं अभी लेकर आता हूँ।
वो कहकर वापस अंदर चला गया, जबकि वो यूं ही खड़ा रहा। और इस मर्तबा उसने दुर्दाना को मुखातब करने की गलती नहीं की थी। वो यूं ही मुंतजिर खड़ा था कि पैंट की जेब में मौजूद उसका मोबाइल गुनगुना उठा, जिस पर मसूल होते हुए कॉल यस करते हुए वो बाहर चला गया। थोड़ी देर बाद ही उबैद हाथ में एक जर्नल लिए वापस आया था। उसे गैर हाजिर देख कर छिड़का, दादी मान कहाँ गया? वो उनकी जाने मतवज्जो हुआ। कौन नाराज था जो मान गया? उनने नासमझी से उसे उल्टा सवाल किया। अरे वो मान नहीं, ये मान जो यहाँ पर खड़ा था कहाँ गया? उसने वजाहत करते हुए पूछा। पता नहीं, देखो कहीं टूट कर बिखर तो नहीं गया। उन्हें कहते हुए गर्दन उचकाकर जमीन पर देखा। आप बिना दादी, उन्हें हफ्ते से गुड़कर बाहर के जाना बढ़ गया। बस अब जल्दी से चाय बनवा दे, बड़ी शिद्दत से तलब हो रही है शाम के वक्त चाय की। ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़े सालिक साहब ने अपनी टाई खोलते हुए थके अंदाज में फरमाइश की। आप फ्रेश होकर आए, तब तक मैं चाय भी रेडी हो चुकी होगी। राजिया ने कोई किताब साइड टेबल पर रखते हुए बेड से उठकर कहा कि तब भी दरवाजे पर दस्तक हुई। आ जाओ, सालिक ने इजाजत दी। साहब वो बाहर कोई सुलमान साहब आए हैं आप लोगों से मिलने। दरवाजा खोलने के बाद मुलाजमा ने अदब से इत्तला दी, जिस पर वो दोनों चौंक कर एक दूसरे को देखने लगे। जल्दी कहो जो भी बात है। सालिक साहब के लहजे में सर्दमैरी वाजिया थी, जबकि उनके बराबर बैठी हुई राजिया भी संजीदा तासरात के साथ ही खामोश भी थी। ठीक है, तो मैं सीधे मुद्दे पर आता हूँ। मुकाबले वाले सोफे पर बैठे हुए सुलमान ने गोया तहमीद बांधने का इरादा मुलतवी किया, जिसके बराबर में रंगीला अदब से एक चमकीला हुआ टोकरा हाथ में लिए हुए खड़ा था। बात दरअसल ये है कि मैं आपकी बेटी मलिहा का हाथ मांगने आया हूँ अपने भांजे गजनफर के लिए। उन्हें सीधा असल बात बताए तो ये दोनों दंग रह गए। क्या? वो हैरत से बोले। हाँ, गजनफर पसंद करता है आपकी बेटी को, इसलिए मैं चाहता हूँ कि हम आपस में बाकायदा रिश्तेदारी कायम कर लें। रंगीला, उन्हें मस्जिद कहते हुए रंगीला को इशारा किया तो उसने फौरन आगे बढ़कर हाथ में पकड़ा हुआ मिठाई का टोकरा बीच में मौजूद कांच की मेज पर रख दिया और वापस अपनी जगह पर खड़ा हो गया। मुझे उम्मीद है कि आप लोग इनकार नहीं करेंगे। वो काफी पुर उम्मीद थे। तुमने सोचा भी कैसे कि मैं तुम्हारे इस आवारा बांजे के हाथ में अपनी बेटी का हाथ दे दूंगा? वो बुरी तरह से बड़म हुए। ये आप क्या कह रहे हैं गजनफर? ऐसा तो नहीं है, माशाल्लाह से अच्छा खासा शोरूम है हमारा, जिसे वो पूरी जिम्मेदारी से संभालता है। किसी गलत लत में मुबतला नहीं है। उन्हें भी उसका दफा किया और अपने ही घर में उसकी चोरी जैसी गिरवी हरकत भूल गए। उनने चुपता हुआ तंज किया। वो सब एक गलत फहमी थी। उनने सफाई देनी चाहिए। कुछ भी हो, मैं किसी सूरत अपने बेटे का रिश्ता उससे नहीं करूंगा। अब तुम जाओ यहाँ से। उन्हें साफ साफ इनकार करके बाहर का रास्ता दिखाया। लेकिन तहम्मुल से मेरी बात तो सुने भाभी, आप समझाएं उन्हें। वो राजिया से बोली। मुझे कुछ नहीं कहना सुनना, तुम अभी के अभी निकल जाओ यहाँ से और साथ ही अपनी मिठाई भी लेकर जाओ। वो बुलंद आवाज से कहते हुए उठ खड़े हुए तो वो दोनों भी अपनी जगह पर से उठे। ये आप ठीक नहीं कर रहे हमदानी साहब, उन्होंने दबा दबा एहतजाज किया। मुझे सही गलत सिखाने के बजाय अपने इस बांजे को सिखा, जो चोरी जैसी हरकत के बाद अपने घर से दरगोर होकर तुम्हारे घर पर पड़ा हुआ है। मैं अपनी बेटी की शादी किसी किसी शरीफ इज्जतदार शख्स से करूंगा और तुम्हारे बांजे के जैसे किसी आवारा बदमाश से नहीं। वो लिहाज मरवत का दामन बिल्कुल छोड़ चुके थे, जबकि सुरमा ने बामुश्किल जब्त करते हुए अपने लाभ बीचे। इन लोगों की कदरे बुलंद आवाज सुनकर मलिहा भी तशवीश के मारे ड्राइंग रूम में आई और एक अजनबी पर अपने बाप को यूं बड़ा देख कर ताजुब का शिकार हुई। ए तुम उठाओ ये और निकलो यहाँ से। सालिक साहब ने चुटकी बजाते हुए रंगीला को मुखातब करके टोकरे की जानब इशारा किया। उसने नासमझी से सुलमान की जन्म देखा, जो एक जब्त करते हुए नजर सालिक पर डालकर बड़े बड़े कदम उठाते बाहर निकल गए। तो उसने भी आगे बढ़कर जल्दी से टोकरा उठाया और फौरन उनके पीछे लपका। उनके जाने के बाद सालिक साहब गहरी सांसें लेने लगे, गोया खुद को नॉर्मल कर रही हूँ। राजिया तो होंठ खामोश ही थी, जबकि मलिहा भी नासमझी से समझने की कोशिश कर रही थी कि ये क्या हो रहा है यहाँ। रेड पिंक, रेड पिंक, रेड पिंक। दुल्हन मैं हूँ, इसलिए मैं अपनी मर्जी का लहंगा, पिंक कलर का लहंगा पहनूंगी बस। सबिया ने फैसला सुनाया। तुम मेरी दुल्हन हो, इसलिए मेरी मर्जी से रेड लहंगा पहनूंगी। दूसरी जन्म से उजारबी तुर्की पर तुर्की बोला। दोनों के मोबाइल फोन पर इस वक्त लहंगे के रंग को लेकर बहस व तकरार जारी थी। यार शादी कौन सा रोज रोज होती है, पहन लो ना रेड लहंगा। अब उसने अपनी ऑफिस डे पर जुड़ते हुए लॉर्ड से फरमाइश की। यही तो मैं भी कह रही हूँ कि शादी एक बारी होती है, तो मैं उस पर अपने सारे अरमान पूरे करूंगी, वरना फिर मैं शादी ही नहीं करूंगी। एक फाइल हाथ में लिए सीने से लगाए सबिया हल्के आसमानी सूट पर सफेद कोट पहने हुए हॉस्पिटल के कॉरिडोर से गुजरते हुए बोले। मतलब तुम्हें मुझसे ज्यादा पिंक लहंगा अजीज है? वो मुस्लिम सदमे में डूबी हुई हैरानी के बायस चेपा सीधा हुआ। हाँ, उसने भी तंग करने को जड़ से जवाब दिया। यार सबिया, वह नरूठेपन से बोला। तभी सबिया के फोन पर टून टून की आवाज आने लगी। उसने मोबाइल फोन कान से हटाकर देखा तो मलिहा की कॉल आ रही थी। उजैड, मलिहा की कॉल आ रही है, मैं तुम्हें थोड़ी देर तक कॉल बैक करती हूँ। उसने मोबाइल दोबारा कान से लगाते हुए उजले में इतला दी और फिर मलिहा की कॉल रिसीव की, जबकि दूसरी जगह वो हेलो हेलो बोलकर रह गया। हाँ मलिहा बोलो।
صبیہ وہ آئے تھے، دوسری جانب سے اس کی پریشان آواز آئی۔ وہ کون؟ وہ سمجھی نہیں۔ غضنفر کے ماموں۔ وہ کیا کرنے آئے تھے؟ میرا ہاتھ مانگنے کے آئے تھے غضنفر کے لیے۔ یہ اطلاع بم کی مانند اس پر گری تھی۔ کیا؟ وہ حیران ہوتے ہوئے ایجابت ساکت ہوگی۔ تو پھر امی پاپا نے کیا کہا؟ اس نے فوری طور پر سوال کیا۔ وہ بہت بدتمیزی سے بات کر رہے تھے صاحب سے، ٹھیک طرح سے ان کی بات سنی ہی نہیں۔ آپ کو بھی بہت برا بڑا کہا، مٹھائی بھی نہیں لی اور زبردستی ہمیں چلتا کر دیا۔ رنگیلا فرمانبرداروں کی طرح غضنفر کو ایک ایک بات بتا رہا تھا، جو کہ ہر بات کے ساتھ ہی پنچنگ بیگ پر غضنفر کے منہ کے تیز تر ہوتے جا رہے تھے۔ وہ تو ان کی ملازمہ ہمیں ڈرائنگ روم میں لے کر آئی تھی، ورنہ جتنے غصے میں وہ صاحب تھے نا، تو ہمیں اندر بھی نہ گھسنے دیتے۔ وہ مزید بولا۔ اب غضنفر کے ماتھے سے پسینہ ٹپکتا ہوا شروع ہو گیا تھا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ اپنی بیٹی کی شادی کسی شریف عزتدار شخص سے کریں گے، آپ کے جیسے۔ وہ کہتے ہوئے جھجک کر مارے رکے۔ میرے جیسے کیا؟ غضنفر یکدم پلٹ کر حلق کے بال دارا تو وہ بری طرح سے ہل گیا۔ آپ کے جیسے کسی آوارہ بدماش سے نہیں۔ اس نے جلدی سے بات مکمل کی۔ اس نے بے ساتھ ساتھی سے جبرے بیچ لیے، جسے اس کی کنپٹی کی رگیں تن گئی۔ بدماشی کیا ہوتی ہے یا میں بتاؤں گا اس ہمدانی کو، اس نے خود کلامی کرتے ہوئے آڑی مگر زوردار مکہ پنچنگ بیگ پر رسید کیا۔ بالکل ٹھیک کیا پاپا نے۔ ساری بات سن کر آڑ میں صبیہ اطمینان سے بولی۔ کیا؟ ملیحہ کو شاک لگا۔ دونوں اس وقت اپنے بیڈ پر آمنے سامنے بیٹھی ہوئی تھی اور ملیحہ اسے آج رات پیش ہونے والے واقعات تفصیل سے بتا رہے تھے۔ ہاں، آہر کیا سوچ کر وہ اس آوارہ کا رشتہ لے کر آئے تھے؟ وہ اپنے منہ پھاٹ طبیعت سے مجبور ہو کر اسی انداز میں مزید بولی۔ بری بات ہے صبیہ، بنا سچائی جانے ہمیں کسی کے بارے میں رائے کام کرنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ اسے یہ رویہ پسند نہیں آیا تھا، اس لیے اس نے ٹوکا۔ آپ کون سی سچائی جانی ہے تمہیں؟ عزیر اس کے گھر والوں نے تفصیل بتائی تو ہے، ساڑی کے اس ہمیشہ سے کتنا نالیک رہا ہے، اور پھر وہ چوری والی حرکت کوئی چھوٹی بات ہے کیا؟ اس نے مجھے سب یاد دلایا۔ جو ان لوگوں نے بتایا وہ یک طرفہ کہانی تھی، جبکہ کہانی کا دوسرا رخ ہم نہیں جانتے۔ وہ اجت ہوتے کرنے لگے۔ سائیکالوجی کے مطابق ہر شخص کے اندر اقدام کے پیچھے کوئی نہ کوئی وجہ ضرور ہوتی ہے۔ اگر ایک شخص کوئی جرم کر بیٹھا ہے تو یہ لازم ہے کہ پہلے اس جرم کی وجہ تلاشی جائے، اس نے دلیل دینی چاہیے۔ ملیحہ پلیز، یہ سائیکالوجی پڑھ پڑھ کر خود بھی سائیکو بن گئی ہو تم۔ خدا کے لیے چھوڑ دو اس ٹاپک کا پیچھا اور سو جا سکون سے۔ صبیہ نے یکدم اکتا کر بات سمٹی تو وہ مزید کچھ نہ کہہ پائی، بس سوچ کر رہ گئی۔ 3 ہفتے رہ گیا شادی میں، اب تو آفس سے چھٹی کر کے تیاریوں تھوڑا ہاتھ بٹا دے شفاعت۔ شاہانہ میں پھر وہی موضوع چھیڑ دیا۔ میں کیا کروں؟ انہوں نے سلائس پر مکھن لگاتا ہوا ہاتھ رو کر تعجب سے پوچھا۔ سب لوگ اس وقت ناشتے کی نیت سے ڈائننگ ٹیبل کے گرد اکٹھا تھے۔ میرے رشتہ داروں کے گھر کارڈ دینے جانا ہے، کچھ جوڑی خریدنی ہے اور بھی 10 کام ہے، انہوں نے گرمائے۔ یہ تم بھی کر سکتی ہو، سالی بابی کے ساتھ چلی جاؤ شاپنگ پر اور کارڈ اماں بھی کے ساتھ جا کر دے آنا، انہوں نے آرام سے حل پیش کیا۔ بری بات ہے شفاعت، گھر کی پہلی شادی ہے اور تم تھوڑا بھی دھیان دے لو۔ آہر کو تمہارا بھی تو بیٹا ہے نا یہ، دردانہ نے رسان سے مداخلت کی۔ اور نہیں تو کیا، اپنے بیٹے کی شادی پر سب ارمان پورنا کرنا چاہتی ہوں میں، جس میں آپ کو بھی میرا ساتھ دینا ہوگا۔ میں نہیں چاہتی کہ لوگوں کی نظریں کوئی بدمزگی پیدا کریں، انہیں بظاہر عام سے انداز میں کہا تھا، مگر ان کے لہجے میں چھپا پوشیدہ طرز سب بام کیا تھے۔ زوہا نے تو باقاعدہ ناگواری سے ان کو دیکھا تھا۔ ایسا کرو، کل تم چھٹی کر لینا شفاعت، آفس کے معاملات میں دیکھ لوں گا، رفاقت نے کہتے ہوئے موضوع بدلا۔ اور امی، میری شاپنگ کے لیے سب پیسے دیں گی آپ؟ عبید نے ایک آس سے پوچھا۔ شادی کے بعد، عزیر نے تنگ کرتے ہوئے جواب دیا۔ سب کچھ نارمل ہے، مگر وہ خود کسی سے بات نہیں کرنا چاہ رہی۔ سمیرا ملیحہ سے باتیں کرتے ہوئے اس کے ہمراہ فاؤنڈیشن سے باہر آ گئی تھی۔ ہاں تو کوئی وجہ تو ہوگی نا اس کے بات نہ کرنے کی، ملیحہ نے سوال اٹھایا۔ وہ وجہ ہی تو اب تک پتہ نہیں چلی، اس نے لا علمی سے کاندھے اچکائے۔ کوئی بات نہیں، مل جائے گی وجہ بھی۔ چلو اب میں چلتی ہوں، کلاس کا ٹائم ہونے والا ہے، ملیحہ نے بات سمیٹی۔ ہاں ضرور، اللہ حافظ، سمیرا کہہ کر واپس چلی گئی۔ ملیحہ ذرا فاصلے پر پارک کار کی جانب آئی، جس کی ڈرائیونگ سیٹ پر رحیم چاچا اس کا انتظار کر رہے تھے۔ چلیے چاچا، اس نے پچھلی نشست پر بیٹھتے ہوئے کہا تو گاڑی آگے بڑھ گئی۔ وہ انسٹیٹیوٹ جانے سے پہلے ایک بار پھر یہاں ان خاتون سے ملنے آئی تھی، مگر آج بھی کوئی خاص بات نہیں معلوم ہو سکی۔ گاڑی جیسے ہی ایک سنسان روڈ پر مڑی تو اچانک ایک سیاہ کار آ کر عین اس کی گاڑی کے سامنے رکی، جس کے بعد انہوں نے جلدی سے بریک لگایا۔ ملیحہ بھی حیران پریشان سی اپنی سب سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی کہ گاڑی میں سے 2 نقاب پوش افراد باہر نکل کر اس کی طرف آئے، اسے زبردستی کار سے نکال کر لے کے جانے لگے، جس کی اس نے پرزور مزاحمت کی، جو کہ بے سود رہی۔ رحیم چچا کی کمزور سی مداخلت بھی کسی کام نہ آئی اور وہ دونوں لوگ ملیحہ کو اپنی گاڑی میں بٹھانے کی کوشش میں کامیاب ہو گئے۔ چھوڑو مجھے، کون ہو تم؟ وہ گاڑی سے نکلنے کی جدوجہد کرنے لگی تھی کہ ایک آدمی نے اس کے منہ پر کلور فارم میں
تر رومال رکھ دیا، جس کے باعث تھوڑی دیر مزاحمت کرنے کے بعد وہ ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گئی۔ زوہا نے کچن میں بری طرح سے اٹھا پٹخ مچا رکھی تھی کہ در حقیقت شہانہ کی باتوں پر آنے والا وہ غصہ جو اب ان بیچارے برتنوں پر اتر رہا تھا۔ کیوں اتنا شور مچا رکھا ہے تم نے؟ سالے نے کچن میں آتے ہوئے ٹوکا۔ شور مچانے سے باز رکھنے کی کوشش کر رہی ہوں خود کو، اس نے غصے میں دھلی ہوئی پلیٹ سلپ پر پٹائی۔ کیا مطلب؟ اور تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ تمہیں یونیورسٹی نہیں جانا کیا؟ تم ابھی تک عبید کی طرح بہت ہی چھٹیاں کرنے لگی ہو۔ انہوں نے جانتے بوجھتے موضوع بدلا۔ بس یہی کرتی رہا کرے آپ کہ جہاں بولنا ہوتا ہے وہاں چپ رہتی ہیں، اور جب بولتی ہیں تو موضوع بدل دیتی ہیں۔ تبھی تو چچی جیسے لوگوں کو شے ملتی ہے، اس نے برہم سی تلّی کے ساتھ کہا اور تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا کچن سے نکل گئی۔ سالے کچھ دیر یوں ہی خاموش کھڑی رہی، پھر وہ بھی آہستہ آہستہ قدم اٹھا کر اس کے پیچھے اس کے کمرے میں، جہاں وہ اب ڈریسنگ ٹیبل پر چیزیں ہواں یہاں سے وہاں کرنے میں مصروف تھی۔ وہ آگے اس کے بیڈ پر بیٹھ گئی اور خاموشی سے اسے دیکھتی رہی جو جان کر انجان بنی ہوئی تھی۔ ادھر آؤ باللہ، انہیں تحمل سے پکارا۔ اس نے پلٹ کر چند لمحے پہلے ان کو دیکھا، پھر اسپاٹ تاثر کے ساتھ آ کر ان کے سامنے بیٹھ گئی، جس کے بعد وہ کچھ کہنے کے لیے گویا ہوئی۔ میرے ابو کا انتقال بہت پہلے ہو گیا تھا، جس کے بعد امی نے ملازمت کر کے مجھے اور سلمان کو پالا۔ جب میں 25 اور سلمان 18 سال کا تھا تب امی کا بھی انتقال ہو گیا، جس کے بعد پہلے کچھ عرصے میں نے نوکری کی، پھر سلمان نے اپنا جمع پونجی میں کچھ پیسے اور ملا کر ایک دوست کے ساتھ گاڑیوں کا شو روم کاروبار شروع کر لیا۔ شروعات میں تھوڑا مسئلہ ہوا، لیکن پھر آہستہ آہستہ سلمان کو کاروبار کی سمجھ آ گئی، جسے وہ پھیلنے پھولنے لگا۔ ابھی سے میری ملاقات ایک تقریب میں ہوئی تھی اور وہیں انہوں نے مجھے اپنے بڑے بیٹے کے لیے پسند کر لیا۔ ہماری حسیب میں تھوڑا فرق تھا، اس لیے میں جھجکی، مگر اللہ بخشے تمہارے دادا کو، انہوں نے اور اماں بھی نے اس فرق کو پڑے رکھ کر مجھے بالکل بیٹیوں جیسا مان دیا اور رشتہ پکا کر دیا۔ میں رفقا سے کبھی ملی نہیں تھی، بس جن کی بیٹی کی شادی پر میری ملاقات تمہاری دادی سے ہوئی تھی وہ بھی میری ایک جاننے والی تھی، اور پھر انہوں نے ہی میری شادی کے معاملات دیکھے جن میں سلمان بھی پیش تھا، اور یوں ہماری شادی ہو گئی، جس کے بعد مجھے پتہ چلا کہ رفاقت کو تو اس رشتے میں کوئی دلچسپی تھی ہی نہیں۔ انہوں نے صرف اپنے والدین کی مرضی کے آگے سر جھکایا اور مجھے پہلے ہی رات یہ بتا دیا کہ میں ان سے کسی وارانہ محبت کی کوئی امید نہ رکھوں۔ میں جو کہانیوں میں پڑی محبت اور دوستوں کی محبت کے قصے سن کر اپنے لیے کچھ ایسا ہی سوچ بیٹھی ہوئی تھی، اس بات پر دنگ رہ گئی۔ مجھے لگا کہ میرے سارے خواب ایک ساتھ ہی چکنا چور ہو گیا، لیکن اب مجھے کچھ اور بھی نہیں ہو سکتا تھا، اس لیے میں نے اپنے نصیب سمجھ کر صبر کر لیا۔ ہماری اور شفاعت کی شادی ایک ساتھ ہی ہوئی تھی، اور شادی کے 1 سال بعد ہی میری گود میں غضنفر آ گیا، مگر اس سے پہلے تمہارے دادا کا انتقال ہو گیا۔ سلمان بہت پیار کرتا تھا غضنفر سے، آئے دن اس کے لیے کپڑے کھلونے لے کر یہاں دورہ چلاتا اور گنٹو اس کے ساتھ رہتا تھا۔ اسی دوران شہانہ بھی امید سے ہوئی تو اس کی چھوٹی بہن فرزانہ یہاں رکنے آ گئی تھی۔ اس کچھ عرصے میں پتہ نہیں کب اسے سلمان میں دلچسپی ہونے لگی، اور عزیر کی پیدائش کے بعد اس نے میری پسندیدگی کا اظہار شہانہ سے کر دیا۔ شہانہ کا مزاج شروع سے ہی شہانہ تھا، اس نے کبھی مجھ سے بنانے کی کوشش نہیں کی اور میں نے بھی کوئی اصرار نہیں کیا، مگر اپنی بہن کے لیے اس نے اماں بھی سے بات کی اور انہوں نے مجھے بلا کیا اعتراض تھا۔ اعتراض سے اس سے میرا رشتہ اس گھر میں مزید مضبوط ہو جانا تھا، مگر جب یہی بات میں نے سلمان سے کی تو اس نے یہ کہہ کر صاف انکار کر دیا کہ وہ اپنے دوست کی بہن کو پسند کرتا ہے، اس کے سوا کسی سے شادی نہیں کرے گا۔ اس کے انکار سے دل برداشتہ ہو کر فرزانہ نے خودکشی کی کوشش کی، مگر اس کی جان بچ گئی۔ اسی دوران شہانہ نے بھی کافی ولولہ مچایا، اس سلمان کے بارے میں پتہ نہیں کیا کیا باتیں سب کو بتا دی کہ وہ غیر قانونی کاموں میں ملوث ہے، اس کے پاس کالا پیسہ آ رہا ہے، تبھی وہ مغرور ہو گیا ہے۔ اور کچھ ہی عرصے میں شہانہ کی کہی ایک بات سچ ہو گئی کہ سلمان واقعی غیر قانونی کاموں میں ملوث ہو گیا ہے۔ میں نے بہت سمجھایا کہ پیسے کے دن میں وہ آندھا ہو کر اپنا نقصان کر رہا ہے، مگر اس پر تو جنون سوار تھا پیسے کمانے کا، اس لیے اس نے میری نہیں سنی، اور فرزانہ والے واقعے کے بعد رفاقت نے میرا اسے ملنا جلنا بند کر دیا۔ تبھی سلمان بھی ملک سے باہر چلا گیا اور کافی عرصے بعد لوٹا۔ اتنے وقت بعد اپنے بھائی کی واپسی کا سن کر میں نے اماں بھی سے گزارش کی کہ انہوں نے رفاقت سے مجھے اجازت دلوا دی۔ میں بس کبھی کبھی اسے ملتی اور وہ بہت اصرار کرتا تو غضنفر کو اس سے ملوا دیتی تھی، مگر اس کے بعد ایک انکار نے اور پھر دوسرے غیر قانونی کاموں نے یہاں میری عزت سب کی نظروں میں کم کر دی۔ اب تم ہی بتاؤ کہ ان سب کے بعد میں کیسے کسی کو کچھ بولوں؟ میرے پیچھے تو کوئی مجھے سہارا دینے والا بھی نہیں ہے، جبکہ شہانہ کا پورا میکا اس کی ایک آواز پر دورہ چلاتا ہے۔ کسی کہانی کے معنی دھیرے دھیرے سر ڈبا بتا کر وہ آخر میں بے بسی سے بولے۔ اپنی ماں کی زبانی پہلی مرتبہ یہ سب جان کر اسے غصے کی جگہ حیرانی نے لے لی تھی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا بولے، مگر کچھ تو کہنا تھا۔ اتنی سی بات کے لیے آپ اتنی باتیں برداشت کرتی ہیں چچی کی؟ وہ تعجب سے بولی۔ تمہارے لیے ہوں گی یہ اتنی سی بات، مجھ پر گزری ہے، مجھے پتا ہے نا۔ وہ ہفکی سے بولی۔ گزر تو گئی نا، اور اب گزری باتوں کو پکڑ کر بیٹھے رہنا بلا کہاں کی عقل مندی ہے؟ وہ فرزانہ آنٹی عبید کی حالہ، وہ تو آج دبئی میں ایسے اپنے شوہر اور بچوں کے ساتھ رہ رہی ہیں، ایک آپ ہیں کہ قصور نہ ہوتے ہوئے بھی مجرموں کی طرح گھومتی ہیں۔ اسے پھر سے غصہ آنے لگا۔ میرے بھائی کی وجہ سے شہانہ کی بہن کی جان خطرے میں آ گئی تھی، یہ قصور ہے میرا، انہیں یاد دلایا۔
की वजह से आई थी ना, वो भाई ने भी खुद नहीं कहा था कि जान लेने का। इन मोहतरमा के सर पर भूत सवार था इश्क का। आपका इंसाफ में कोई बीच नहीं था। आप बोलती चची से कि मुझे क्यों सुनाती रहती हैं। मेरे भाई ने कहा था क्या तुम्हारी बहन को खुदकुशी करने के लिए। वो बिना रुके कहते गए, एक जोरदार थप्पड़ पड़ेगा ना, अभी सारी अक्कड़ ठिकाने आ जाएगी। उन्हें हाथ उठाते हुए उसे डपटा। कुछ गलत नहीं कह रही मम्मी, समझने की कोशिश करें कि जो चुपचाप दुबता रहता है ना, ये दुनिया उसे मजीद दबाती चली जाती है और आड़ में कुचल कर रख देती है। उसने बिना असली में फिर से कहा, तुम अभी बच्ची हो, तुम नहीं समझोगी रिश्तों की नज़ाकतें। उन्हें नजरें चुराए। रिश्तों का तो पता नहीं, मगर मुझे इतना जरूर मालूम है कि जुल्म के खिलाफ आवाज ना उठाना भी जुल्म है। वो जुल्म सहने वाला जालिम, क्योंकि वो जुल्म बर्दाश्त करके अपनी जान पर जुल्म कर रहा होता है। और अब आपको जरूरत है जब्त और जुल्म के बीच का फर्क समझने की। उसने लफ्जों के आईने में हकीकत दिखाई और फिर तेजी से उड़कर कमरे से बाहर चली गई। बंद आंखों पर झुकी हुई स्याह पलकें हल्के हल्के लदरते हुए हरकत में आई और फिर आहिस्ता आहिस्ता पलकों की वो झालर ऊपर उठी जिसके पीछे कांसी स्याह आंखें थी। इन आंखों ने जो सबसे पहले चीज देखी थी वो थी जदीद तजीद से आरास्ता सफेद छत के बीचों बीच घूमता हुआ स्टाइलिश सा पंखा। फिर उसके बाकी हवास बेदार हुए तो महसूस हुआ कि उसका वजूद किसी नरम सी चीज के ऊपर है जो कि बेड का गदा था। चंद लम्हे यूं ही ना समझी कि आलम में पड़े रहने के बाद वो आहिस्ता से उठ बैठी और मजीद हैरत से आसपास का जायजा लेने लगे। हर तरह के फर्नीचर से आरास्ता ये सफेद और कथई का अंतराज का ये खूबसूरत सा बेडरूम था। ब्लैक टाइल्स पर लीलन की लंबी सी स्किन कलर की फ्रॉक पहने हुए गले के गिर से स्कार्फ लटकाए मलिहा ताजिब हेज नजर से उसे देखने अतराफ में देते हुए ये सोच रही थी कि वो यहाँ कैसे आई। तभी दरवाजे पर खटका हुआ और अगले ही पास दरवाजा धकेलते हुए एक शख्स अंदर आया था जिसे देखकर वो चौंक गई, जो कि कोई और नहीं बल्कि गुजनफर था। उसने सुरमई जीन्स के साथ ही अपनी मजबूत जिस्म पर फुल आस्तीन की फौजी ग्रीन टी शर्ट पहन के उसकी आस्तीन ने कोहनी तक फोल्ड की हुई थी। गालबन हवा से माथे पर बिखरे बालू समेटते हुए खड़े नैन नकुश वाले चेहरे पर शेव के साथ अपनी संजीदा स्याह आंखों से वो उसे देखता हुआ बेड की जाने आया था, जिसके बाद वो गैर इरादी तौर पर सिरकर मजीद पीछे हुई। तो तुम, वो बामुश्किल इतना कह पाई। बजाय फौरी तौर पर कोई जवाब देने के उसने ड्रेसिंग टेबल की कुर्सी खींच कर बेड के करीब रखी, उस पर डाकर बैठ गया। हाँ हाँ मैं, उसे नकल उतारते हुए इत्मीनान से जवाब दिया। क्यों लाए हो इस तरह मुझे यहाँ। उसने अपनी घबराहट छुपाने की कोशिश की मगर ज्यादा कामयाब ना हुए। गुड क्वेश्चन, अच्छा सवाल है। वो सवाल में सर हिलाते हुए बड़बड़ाया। इस सवाल के जवाब में मैं तुम्हें 4 ऑप्शन देता हूँ, तुम बताना कि इनमें से सही जवाब कौन सा है। वो यूं ही बोल रहा था गोया दोनों की कोई खेल खेलने बैठे हों। उसे मजीद ताजुब हुआ। ऑप्शन ए, कोई काम नहीं था मेरे पास, बैठा बैठा बोर हो रहा था तो सोचा थोड़ी देर के लिए तुम्हें किडनैप कर लो। उसने बोलना शुरू किया। ऑप्शन बी, क्योंकि मैं तुमसे गन पॉइंट पर निकाह करने वाला हूँ, अंदाज संजीदा था। ऑप्शन सी, क्योंकि मैं तुम्हारा रेप करने का इरादा रखता हूँ, संजीदगी मजीद बढ़ी। ऑप्शन डी, मैं तुम्हारा करने के बाद तुम्हारा मर्डर करने वाला हूँ। वो थोड़ा आगे झुककर धीमी आवाज से पूरे इसरार अंदाज में बोला, जिसके बाद उसकी रीढ़ की हड्डी में सुनसनाहट दौड़ गई। देखो तुम ये ठीक नहीं कर रहे। उसने लागर से अंदाज में तनबीह की। और जो तुम्हारे बाप ने किया था मेरे मामू के साथ वो ठीक था। वो यकदम ही बुलंद आवाज से दोहरा तो वो मजीद बुरी तरह से सहम गए। कितनी बुरी तरह कल उनको बेइज्जत करके घर से निकाला है तुम्हारे बाप ने, अब उसकी सजा तो भुगतनी पड़ेगी ना। वो चेहरा करीब लाकर धीमे मगर पुर इसरार अंदाज में बोला, देखो जो कुछ भी हो रहा है उसके लिए मैं तुमसे माफी चाहती हूँ। मैं पापा की तरफ से तुम्हारे मामू से भी माफी मांग लूंगी, प्लीज मुझे जाने दो। उसने मिन्नत की। कील कर निकाल लेने के बाद भी दीवार पर सुराख रह जाता है, इसलिए तुम्हारी ये माफी अब किसी काम की नहीं है। अब तुम बस देखती जाओ कि बदमाशी क्या होती है। वो यकदम कहता हुआ कुर्सी पर से खड़ा हुआ और बड़ गिरफ्तार से बाहर निकल गया। नहीं प्लीज रुक जाओ, मुझे जाने दो। उसे पीछे से दहाई दी जो कि बंद दरवाजे से टकराकर वापस लौट आई थी। या अल्लाह मेरी बच्ची, सारी बात सुनकर राजा ने दहल कर दिल थामा। इतना सब कुछ हो गया और कोई आपकी मदद को भी आगे ना आया। सालिक साहब परेशानी से बोले। नहीं साहब, रोड पर सन्नाटा था। रहीम चाचा ने जवाब दिया। पुलिस को इतला कर दें पापा जल्दी से, पता नहीं कौन लोग होंगे वो सब। या भी सद घबराए हुए थे। मुझे पता है कि ये किसका काम होगा। सालिक साहब ने नतीजे पर पहुंचते हुए कहा और तेज तेज कदम बढ़ाकर हाल से बाहर के जाना बढ़ गया। या अल्लाह मेरी बच्ची पता नहीं किस हाल में होगी। राजिया रोते हुए सोफे पर बैठ गए, जिन्हें सबिया दिलासा देने लगी। क्या? सबका हैरानकुन तासर बेसाता था। हाँ मुझे पूरा यकीन है कि यह घटिया और गिरवी हरकत आपके बेटे ने किया, और अगर मेरी बेटी को कुछ हुआ तो अच्छा नहीं होगा। साले साहब शदीद गुस्से में थे, लेकिन हम पहले भी बता चुके हैं कि वो हमारा जमफर से कोई लेना देना नहीं है। रफाकत ने याद दिलाया। आपके कह देने से ताल्लुक खत्म नहीं हो जाएगा, रहेगा, और आपका ही बेटा ना जिसने रिश्ते के इनकार पर यह हरकत की, और आप मुझे हर हाल में वो चाहिए। वो कुछ सुनने को तैयार नहीं थे। किस रिश्ते से इनकार पर?
रफाकत ने नासमझी से पूछा। कल आपके साले साहब आए थे अपने आवारा बांझी का रिश्ता लेकर, जिसे मैंने साफ इनकार कर दिया। इस बात की टिसल निकाली और उसने, और मुझे अच्छी तरह से पता है कि उसकी जहां दीद नजरें सारा मामला बांध चुकी थी। इस मजीद इंकशाफ पर दुर्दाना, रफाकत, साले, शफात, शहाना, उजैर, उबैद और जोहा ये सब बुतन से शिशिदर रह गए थे। और अगर उसने मेरी बेटी के साथ कुछ उल्टा सीधा किया तो अच्छा नहीं होगा, इसलिए मुझे हर कीमत पर उसका पता चाहिए। वो बेहद जुनूनी हो रहे थे। वो कहाँ है उसका पता सिर्फ एक इंसान को हो सकता है। रफाकत अगले ही पल नतीजे पर पहुंचे।